Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. It's always nice to have a little more traffic and people coming and viewing the stories and the videos. It makes more sense. Just say the content is relatable. Anyway, this video is going to be about job in Saudi, hustle in Saudi, and why a lot of Pakistanis are failing to survive in Saudi. So, we are going to start with one very basic thing, which is you have to be very consistent in your struggles. ऐसा नहीं है कि आप सऊदीया में आओगे और आपको लगेगा कि इसमें कोई शक नहीं कि सऊदी इज़ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ राइट नाउ, लेकिन उसका हरगिज़ मकसद ये नहीं है या मतलब ये नहीं है कि आप यहाँ पे आओगे और एक बास्केट फुल ऑफ फ्रूट्स कोई आपके आगे ला के रख देगा. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस वन थिंग. जब अपने मुल्क से आने से पहले यू हैव टू गेट दिस आउट ऑफ योर सिस्टम. और ये सिर्फ सऊदी के लिए नहीं है, हर जगह पे है कि अगर आपको लगता है कि आपके बहुत अच्छे दोस्त हैं या आपके बहुत अच्छे रिलेटिव्स हैं या आपके बहुत ज़्यादा कनेक्शंस हैं, दे आर गोइंग टू वर्क फॉर यू. 99% these connections, these relatives, these friends are not going to be there for you. And you cannot blame them for it. उसकी रीज़न ये है कि वो भी परदेश में आए हुए हैं, उनका भी सर्वाइवल मोड चल रहा है. कोई भी किसी को अपनी एक्चुअल सिचुएशन या पोजीशन नहीं बताता. Some people are going through their own struggles and they're not telling about it. तो आपको इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि हर इंसान की स्ट्रगल्स हैं. Another thing is कि आपने जब यहाँ पे आना है तो आपने यहाँ पे आके बहुत ज़्यादा ना ही आपने अपने आप को फॉर ग्रांटेड लेना है और ना ही आपने बहुत ज़्यादा इस मोड में आना है कि चूज़ी और पिकी होना आपने चीज़ों को लेके. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपको यहाँ पे कोई जॉब ऑफ़र आती है तो डोंट इमीडिएटली जंप ऑन इट. आपके सऊदीया में कोई जानने वाले लोग हैं, आपके पास चैट जीपीटी है, आपके पास बहुत सारे मीडियम्स हैं आजकल जिसमें आप कंसल्ट कर सकते हो. तो बिफोर यू साइन योर फर्स्ट कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि आपको एक्सपीरियंस नहीं है, यू मस्ट शो इट टू समवन हु इज़ इन सऊदी सिंस लॉन्ग टाइम, हु नोज़ हाउ द कॉन्ट्रैक्ट थिंग वर्क. फॉर एग्ज़ाम्पल, आई वॉज वर्किंग विद अ कंपनी. जब मैंने वहाँ से रिज़ाइन किया और मेरे पास एक बेटर जॉब ऑफ़र थी, मैं उस कंपनी में मूव कर रहा था, तो मेरे कुछ पेबल्स मेरी पिछली कंपनी की तरफ ड्यू थे, जो कि यहाँ पे बहुत कॉमन है कि बहुत सारे लोग आपके पेबल्स खाने की कोशिश करते हैं. दिस इज़ वेरी कॉमन प्रैक्टिस यहाँ पे. मुझे बाकी जगह का नहीं पता, लेकिन यहाँ पे इट्स वेरी कॉमन. यहाँ पे मैंने बहुत लोगों से ये सुना है कि अगर आप छोटी कंपनीज़ में जॉब करोगे तो आपको ये इशू बहुत ज़्यादा आएगा, बड़ी कंपनीज़ में कम है. तो जब मैं अपना फाइनल हैंड ओवर साइन कर रहा था तो उन्होंने मुझे एक डॉक्यूमेंट दिया साइन करने के लिए. उस डॉक्यूमेंट के ऊपर लिखा हुआ था नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट, और उस पर क्लीन एंड क्लियर लिखा हुआ था कि आई एम वर्किंग इन अ मार्केटिंग फील्ड. तो लिखा हुआ था कि मैं इस सेम इंडस्ट्री के अंदर 2 साल तक, आई लिव इन रियाद के अंदर किसी कंपनी से काम नहीं करूँगा. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मिसाल के तौर पे वो कंपनी, आई एम जस्ट सेइंग हाइपोथेटिकली, कि अगर वो कंपनी गाड़ी के टायर बेचती है तो मुझे कहा गया कि आई कैन नॉट वर्क विद एनी टायर कंपनी इन रियाद फॉर नेक्स्ट 2 years. आई डिड नॉट साइन इट. मैंने उनको क्लियर एंड क्लियर कहा कि दिस इज़ नॉट पार्ट ऑफ माई कॉन्ट्रैक्ट. तो कुछ लोग क्या करते हैं कि वो आपको कॉन्ट्रैक्ट में बाउंड कर देते हैं कि मिसाल के तौर पे 3 महीने का आपका प्रोबेशन है. अगर आपने 3 महीने के प्रोबेशन के बाद रिज़ाइन किया तो आपको 3 महीने की सैलरी कंपनी को पे करनी पड़ेगी, या आप सेम इंडस्ट्री के अंदर काम नहीं कर सकते 2 साल तक या 1 साल तक, या आपको कंपनी एयर टिकट देगी कि नहीं देगी. इसी तरह कीवा कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर ये भी मेंशन होता है कि अगर आपका ऑक्यूपेशन चेंज होगा तो उसकी 1000 रियाल फ़ीस है, वो कंपनी पे करेगी कि आप पे करोगे. आपकी एयर टिकट कंपनी पे करेगी कि आप पे करोगे. आपकी हेल्थ इंश्योरेंस कौन सी ग्रेड की होगी वो कंपनी पे करेगी. वो क्या आपका ABC क्या कैटेगरी होगी आपकी हेल्थ इंश्योरेंस की. तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू बी एबल टू अंडरस्टैंड कि आपने जो कॉन्ट्रैक्ट अपना पढ़ना है या किसी से पढ़वाना है, बिफोर यू साइन इट एंड एक्सेप्ट इट ऑन कीवा, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप किसी से चेक करवाएं. सेकेंड थिंग इज़ कि यहाँ पे एक कंसिस्टेंट हसल है. इट्स नॉट गोइंग टू बी दिस वे कि आप यहाँ पे आओगे फर्स्ट जॉब. यू कैन बी अ लकी पर्सन, देयर इज़ नो डाउट इन इट,
لیکن یہاں پہ ایسا نہیں ہو سکتا نارملی کہ آپ یہاں پہ آؤ گے اور آپ کی پہلی جاب اتنی اچھی ہوگی کہ آپ 40 سال اس پہ ہی جاب کرو گے اینڈ یو ول میک ملینز اینڈ ٹریلینز اینڈ گو بیک ہوم اس کے بعد اینڈ یو ول بی لیونگ لائک اے پرنس. آئی مین یس گڈ تھنگس ہیپن بٹ ناٹ ویری فریکوینٹلی. تو آپ اپنا جب یہاں پہ آئیں گے تو پریپیئر یور سیلف فار دا ورسٹ کہ آپ کے پاس اتنا فائنینشیل بیک اپ ہونا چاہیے کہ آپ 3-4 مہینے بغیر جاب کے سروائیو کر سکو. آپ نے کہاں پہ رہنا ہے, آپ کا اس کا ارینجمنٹ ہونا چاہیے, کیا کھانا پینا اس کا ارینجمنٹ ہونا چاہیے, آپ کے پاس اپنا ذاتی لیپ ٹاپ ہونا چاہیے, ایک اچھا فون ہونا چاہیے تاکہ آپ جابس وغیرہ پہ لنکڈن وغیرہ پہ ہر ٹائم اپلائی کر سکو. آپ کے پاس اتنے پیسے ہونے چاہیے کہ اگر آپ کو انٹرویو کال آئے تو آپ کمیوٹ کر سکو, آپ کو کسی پہ ریلائی نہ کرنا پڑے. اور گاڈ فاربڈ انفارچونیٹلی اگر آپ یہاں پہ آتے ہو اور آپ کو جاب مل جاتی ہے اور آپ کی جاب چلی جاتی ہے پہلے 3 مہینے کے اندر, یا لیٹ سے آپ کو 3 مہینے میں جاب نہیں ملتی, دس از ویئر موسٹ آف دا پاکستانی اینڈ انڈین پیپل فیل, کیونکہ وی ڈونٹ بلیو ان پیشنس, ہمیں سب کچھ بہت جلدی چاہیے. تو آپ کو تھوڑا سا صبر کرنا چاہیے, تھوڑا سا ویٹ کرنا چاہیے. آپ نے بہت پیسے لگائے ہوئے ہیں, آپ کی بہت انرجی لگی ہے, ٹرائی ٹو بلڈ کنیکشنز ود پیپل. ریاض میں یا جدہ میں جتنے ایونٹس ہوتے ہیں دمام خبر میں, آپ ان فری ایونٹس پہ جائیں. آپ ان ایونٹس میں جا کے کانٹیکٹ دا کمپنیز, اپنے سی ویز ڈراپ کریں, اپنا ایک پورٹ فولیو کریٹ کریں, انفارم دا کمپنیز کہ کیا اپڈیٹ ہے, کیا کر لیا, کیا رہ گیا, آپ کی کیا اسکل سیٹ ہے, آپ کے پاس کیا سرٹیفکیشنز ہیں, کیا ڈگریز ہیں. یو ہیو ٹو میک شیور کہ آپ کمیونیکیٹ کریں کمپنیز کے ساتھ کہ آپ کا کیا اسکل سیٹ ہے. اگر آپ کمیونیکیٹ نہیں کریں گے تو کسی کو پتہ نہیں چلے گا, اور اگر آپ اپنے اپارٹمنٹ میں یا اپنے کمرے میں بیٹھے رہیں گے سعودیہ آ کے تو دیر از نو پوائنٹ. اینڈ دا موسٹ امپارٹنٹ پارٹ از ڈو ناٹ forget to change your location from your own country to Saudi, Riyadh, Jeddah on your LinkedIn and Indeed. کیونکہ کوئی آپ کو تبھی سیریس لے گا جب ان کو یہ لگے گا کہ آپ ان دا سیم سٹی اویلیبل ہو. اور دن کا 1-2-3 جابس پہ اپلائی کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. یو ہیو ٹو اپلائی دن کی 20 سے 25 جابس کے اوپر. اسٹارٹ اپلائنگ اراؤنڈ 8-9 AM, اپلائی ٹل 5 PM, کیونکہ یہ آپ کے ورکنگ آورس ہیں. اور HR یہاں پہ آلموسٹ فری ہی ہوتا ہے. آپ کی جتنی سی ویز آ رہی ہوتی ہیں HR سارے سی ویز ڈاؤن لوڈ کر رہا ہوتا ہے. تو یو نیور نو, آپ کی لک کلک کر جائے اور آپ کی جو سی وی ہے وہ ڈائریکٹ کمپنی کے پاس پہنچ جائے اور وہ آپ کو کال کر کے انٹرویو کرے, سیم ڈے بھی بلا لیتے ہیں لوگ. تو مائی پرسنل ایڈوائس از جب آپ یہاں پہ آئیں تھوڑا سا فائنینشیل بیک اپ رکھ کے آئیں, تھوڑا پیشنس بیک اپ رکھ کے آئیں, اور میک شیور دیٹ یو آر ہسلنگ, یو آر ریڈی ٹو ہسل. کیونکہ اف یو ہسل فار فرسٹ فیو منتھس you will have a very good outcome after it, inshallah. Thank you very much. Wassalam.